बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं जिस मौजू पर बात करने जा रहा हूँ, सोशल मीडिया के ऊपर, जैसा कि आपको मालूम है, आजकल सैयद इकरारुल हसन साहब और पीर हक खतीब साहब के हवाले से काफ़ी सारी बातें की जा रही हैं। हर शख्स अपना अपना नज़रिया पेश कर रहा है, लेकिन मैं सैयद इकरारुल हसन साहब से इस वीडियो के अंदर अर्ज़ करूँगा कि ये जो आपने पीर हक खतीब साहब के हवाले से ये जो आपने इशू एक आप लेकर चल रहे हैं, वो तो एक अलग बात है कि पीर हक खतीब साहब सच्चे हैं या झूठे हैं। मैं इस हवाले से आज कुछ अर्ज़ नहीं करूँगा। मैं सबका वीडियो के अंदर अर्ज़ कर चुका हूँ कि किस हद तक जो है पीर हक खतीब साहब जो है दुरुस्त हैं या वो गलत हैं। जो कुछ भी है, मैं वो तमाम तर बातें जो है वो मैं अर्ज़ कर चुका हूँ। लेकिन आप ये फरमा रहे थे, सैयद इकरारुल हसन साहब, आप ये फरमा रहे थे कि इनके लिए खरोज जो है वो ज़रूरी है, क्योंकि इनकी वजह से दीन जो है बदनाम हो रहा है, इनकी वजह से खानकाहों को जो है वो नुकसान पहुंच रहा है, गरीबों का जो नुकसान हो रहा है, आप जो फरमा रहे थे। पहली बात तो ये मैं अर्ज़ करूँगा कि ये जो आपने गरीबों की बात की है कि वहाँ पर गरीबों को लूटा जा रहा है, मोहतरम, कौन सा पाकिस्तान के अंदर ऐसा इदारा है या कौन सी एक शख्सियत है, छोटे अफसर से लेकर बड़े अफसरान तक, छोटे ओहदे से लेकर बड़े ओहदेदारान तक, कौन सा ऐसा पाकिस्तान के अंदर महकमा है जो गरीबों को नहीं लूट रहा? पहली बात तो ये है कि कौन सा ऐसा महकमा है, कौन सा ऐसा फर्द है ओहदे पे बैठा हुआ मनसब पे बैठा हुआ जो गरीबों को नहीं नोच रहा। और गरीबी होती क्या है, ये वो इंसान समझ सकता है कि जो इंसान गरीब है, जो गरीबी के प्रोसेस से गुजर रहा है, जिसकी 5 बच्चे हों और शाम का आटा भी जिसके घर में ना हो और मजदूरी भी ना लगी हो और कोई उसको धार देने वाला भी ना हो, ये तो वो ही शख्स ही समझ सकता है कि गरीबी कहते किसको है। बाकी ये जो बड़े ओहदों पे बैठे हुए लोग हैं या ये जिनके नीचे गाड़ियां हैं या जो कोठी बंगलों के अंदर रह रहे हैं, उनको क्या पता कि गरीबी कहते किसको है। जिनके करीब से भी गरीबी नहीं गुजरी, वो फकत बस गरीबों की जो बात करते हैं वो भी फकत कैमरे के हद तक करते हैं, अवाम के सामने दिखावे के लिए बात करते हैं। बाकी उनके दिल के अंदर कोई गरीबों के साथ कोई लगन नहीं है, कोई इस वजह से वो बात नहीं कर रहे होते। बाकी गरीबी वो इंसान जानता है जो इस प्रोसेस से गुजरा है कि गरीबी कहते किसको है। बाकी रह गई बात अगली, आप जो फरमा रहे थे इनकी वजह से ये इतने नुकसानात हो रहे हैं, इनके लिए निकलना ज़रूरी है, आवाज़ उठाना ज़रूरी है। जी ठीक है, मैं आपके साथ हूँ। जो 2 नंबर लोग हैं उनके लिए आप ज़रूर आवाज़ उठाएं। फिर हर खतीब साहब 2 नंबर है या नहीं है वो एक अलग बात, मैं उनके हवाले से बात नहीं कर रहा। जो भी कोई 2 नंबर हो, आप उनके लिए ज़रूर आवाज़ उठाएं, ठीक है, ज़रूरी है। लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँगा, मैं बहुत अहम और ज़रूरी समझता हूँ इस टॉपिक के ऊपर बात करना कि ये तो आप फरमा रहे थे कि इनकी वजह से दीन बदनाम हो रहा है, या जो बुजुर्ग हस्तियाँ जो खानकाहें या दरगाहें वो उनको ठोस पहुंचाई जा रही है। लेकिन मैं अर्ज़ करूँगा कि जो एक इंसान जो लोगों के बद अकीदगी फैला रहा है, जो शख्स जो लोगों के जहन में बद अकीदगी जो शख्स फैला रहा है, जिसने लोगों के जहन को मुतज़लज़ल में डाल दिया है, जिस शख्स ने लोगों से इस्लाम से दूरी इख्तियार करने का जो शख्स सबब बन रहा है, लोग इस्लाम से नफरत करने पे मजबूर हो रहे हैं। इस्लाम से मुराद बुजुर्ग हस्तियों से, इस समय लोग इस्लाम के करीब नहीं आ रहे, दूर चले जा रहे हैं। बाकी उस शख्स के खिलाफ आप क्यों नहीं, मैं ये समझता हूँ कि आप खरूज क्यों नहीं कर रहे। जिस तरह आप पीर हक खतीब साहब को तारीख दे रहे हैं, आप उनके आस्थाने पर जा रहे हैं, उनके हवाले से हर रोज के आप वीडियो डाल रहे हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ आप उन हजरात के बारे में क्यों नहीं आप बोल रहे जो बद अकीदगी फैला रहे हैं लोगों को। उन्होंने हर फिरके की जिन्होंने तकफीर की हुई है, हर एक को काफिर कर दिया है, काफिर कह रहे हैं, वो भी एक छोटे से एक वाक्य के पीछे, और वो वाक्य जिसकी कोई सनद ही नहीं है, जो फकत किताब मंसूब है, वो जो लेकर बैठे हुए हैं, जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, इंजीनियर साहब, जो वो चिश्ती रसूलुल्लाह को पकड़ के अल्हम्दुलिल्लाह 14-15 साल उसको हो गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सुन्नी ऐसा सुच्चा और सच्चा दीन है। अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसी एक अहले सुन्नत व जमात है कि जिसके अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह के अलावा उसको कोई इसके अलावा कोई बात ही नहीं मिली।
اور وہ جو بات چشتی رسول اللہ والی ملی ہے وہ بھی ایک منسوب کی ہوئی بات ہے، لیکن جس کی کوئی سند ہی نہیں ہے، جس واقعے کو کوئی بھی سچ نہیں مانتا کہ یہ واقعہ جھوٹ پر مبنی ہے، یہ واقعہ فقط منسوب کیا ہوا واقعہ ہے، جو اس منسوب شدہ واقعے کو لے کر جس کی کوئی سند ہی نہیں ہے، اس واقعے کو لے کر جو تمام فرقے کی تکفیر کر رہا ہے اور بدعقیدگی لوگوں کے اندر پھیلا رہا ہے، جو کسی سے بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، آپ اس کو کیوں نہیں تاریخ دے رہے؟ آپ اس کو کیوں نہیں لوگوں کے عوام کے سامنے، علماء کے سامنے آپ اس کو کیوں نہیں بٹھا رہے؟ اس کو باہر نکلوائیں، اس کو تاریخ دیں، اس کے پاس جائیں کہ بھئی آپ نے اتنی بدعقیدگی پھیلائی ہے، لوگوں کو آپ نے پریشانی کے اندر ڈال دیا ہے، آپ نے اتنے سارا نقصان کیا اہل سنت کا، دین کا نقصان کیا، لوگوں کو متنفر کر دیا آپ نے۔ آپ باہر نکلیں، آپ علماء سے بیٹھ کے مناظرہ کریں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، اگر کوئی میڈیکل سٹور پہ کھڑا ایک شخص وہ ڈاکٹر حضرات کے بارے میں کہتا رہے کہ یہ ڈاکٹر حضرات جو یہ ادویات بھی غلط دیتے ہیں، ان کے اندر یہ بھی خامیاں ہیں، یہ بھی خامیاں ہیں، یہ ادویات بھی غلط ہیں، اس کی ڈاکٹری کا تو اس دن پتہ چلے گا نا جب وہ کسی حقیقی بڑے ڈاکٹر کے پاس بیٹھے گا۔ آپ ایک جو ڈاکٹر ہی نہیں ہے وہ ان کے پاس جا کے وہ سوال و جواب کرے، اس کو کیا علم ہے؟ اس کی ڈاکٹری تو اس دن پتہ چلے گی کہ جب وہ کسی حقیقی بڑے ڈاکٹر کے سامنے بیٹھے گا، اس کے سوالات کے جوابات دے گا، پھر اس کا پتہ چلے گا علم کا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو شخص بدعقیدگی پھیلا رہا ہے، سب سے زیادہ ضروری اس شخص کے لیے ہے کہ اس شخص کو آپ تاریخ دیں، اس کو باہر نکلنے پہ مجبور کریں، مناظرے پہ بیٹھنے پہ مجبور کریں۔ آپ اس کو کہیں کہ آپ کی وجہ سے اتنے نقصانات ہو رہے ہیں، لوگ بدعقیدگی کا شکار ہوئے ہیں، آپ باہر نکلیں، آپ ان کو سامنے بٹھائیں، پھر ہوگی آپ کی بات کہ آپ نے واقعی کچھ کام کیا ہے۔ باقی مجھے امید ہے کہ آپ ان کو بھی ضرور ٹائم دیں گے، تاریخ دیں گے، اور ان کو بیٹھنے پر آپ مجبور کریں گے انجینئر صاحب کو کہ آپ نے لوگوں کو متنفر کیا ہے، لوگوں کے اندر بدعقیدگی پھیلائی ہے، آپ نے اتنے فرقوں کی تکفیر کی ہے، آپ نے کافر کہا ہے بزرگوں کی آپ نے توہین کی، آپ نے ایسے غلیظ جملے بولے، میں تو وہ بول بھی نہیں سکتا۔ آپ نے بزرگ ہستیوں کی، آپ نے کتنے مسلمانوں کی آپ نے دل آزاری کی ہے اس شخص نے۔ تو آپ اس سے کہیں کہ ان کو آپ باہر نکلوائیں، ان کو علماء کے سامنے بٹھائیں، یہ مناظرہ کرے، پھر اس دن اس کی علم کا پتہ چلے گا۔ یہ تو ایسے کمرے میں بند بیٹھ کے اب وہ جو بڑکے مارتا رہے اور پھر وہ مناظرہ بھی کسی صورت میں وہ کسی سے نہ کرے تو پھر کیا پتہ چلے گا؟ تو آپ اس سے باہر نکلوائیں، اس سے آپ، اور اس سے کو تاریخ دیں، آپ اس کو کہیں کہ اگر آپ نے دعوے کیے تو ان دعووں کا پھر جواب بھی تو دے نا، کسی سے سامنے تو بیٹھ بات تو کر۔ باقی رب تعالی ہم سب کو غلامی مصطفیٰ میں زندہ رکھے، غلامی مصطفیٰ میں موت نصیب فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔